साइफर केस में बानी पीटीआई को 10 साल की सजा, शाह महमूद कुरैशी को भी 10 बरस कैद काटना होगी। प्रोसिक्यूशन टीम जुर्म साबित करने में कामयाब, दोनों पर खुफिया मंदरजात आम करने का जुर्म साबित हो गया। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम खुसूसी अदालत के जज अबुल हसनान जुल्करनैन ने अडियाला जेल में समाअत के बाद फैसला सुना दिया। अदालत के मुताबिक इस्तगासा के पास जुर्म साबित करने के लिए ठोस सबूत मौजूद थे। बानी पीटीआई का कमरे अदालत में 342 का बयान रिकॉर्ड किया गया। जज ने पूछा, आसान सा सवाल है, साइफर कहाँ है? बानी पीटीआई ने कहा, मैंने बयान में यही कहा है, मुझे नहीं मालूम। साइफर दफ्तर में था। इल्जाम लगाया कमर बाजवा के ईमा पर साइफर चुराया गया था। परेड ग्राउंड जलसे में सिर्फ पेपर लहराया था, किसी मुल्क का नाम नहीं लिया। इसका मकसद कमर बाजवा को पैगाम देना था कि साजिश हुई तो तमाम प्लान जाहिर कर दिया जाएगा। साजिश की इब्तिदा अक्टूबर 2021 में फैज हमीद को तब्दील करने से हुई। कमर बाजवा ने कहा था, मीर जाफर और मीर सादिक कहना बंद करना होगा, खामोश न हुए तो केस बनाए जाएंगे। बड़े खुश थे कि आपका कप्तान नहीं टूट रहा, आप तहम्मुल मिजाजी का मुजाहरा करें। आपका कप्तान हशाश बशाश है और 8 तारीख को जोक दर जोक निकल करके अपने आईनी कानूनी राय दही का इस्तेमाल करना, ये आप सब के लिए खान साहब का पैगाम है जो मैं आपको दे रहा हूँ। बानी पीटीआई हशाश बशाश हैं, सजा से फर्क नहीं पड़ा, खुश थे, पैगाम दिया कि वो नहीं टूटे। आजाद अदलिया के सामने अपील जाएगी तो वो बरी हो जाएंगे। अवाम मुश्तिल न हो, 8 फरवरी को घरों से निकलकर वोट डालें। बैरिस्टर गौहर की अडियाला जेल के बाहर गुफ्तगू। कहा, शाह महमूद कुरैशी की बयान रिकॉर्ड कराते हुए सजा सुनाई गई। ये सियासी बुनियादों पर किया गया केस था, मकसद उन्हें तोड़ना था, लोगों के दिलों से निकालना था। जज साहब जा चुके हैं और अभी तक हमें फैसले की कॉपी फराहम नहीं की गई। बैरिस्टर अली जफर ने कहा, सजा गैर आईनी और गैर कानूनी है, अपील में मुअत्तल हो जाएगी। कानून के तहत इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फैसला चैलेंज करेंगे। मकसद इलेक्शन से पहले सजा देना था ताकि पीटीआई के कारकुनों में मायूसी फैले। असद कैसर ने कहा, असद कैसर की कारकुनों से तवज्जो इलेक्शन पर मरकूज रखने की अपील। कहा, इलेक्शन में सबका एहतसाब होगा। जख्म खाने के बावजूद कौमी राज फाश नहीं किए। नवाज शरीफ का हारूनाबाद में जलसे से खिताब। कहा, एक बार नहीं 3 मरतबा वजारत उज़्मा से हटाया, तमाशा बना दिया गया। ऐसे ऐसे नुकसान हुए जिसकी कोई तलाफी नहीं। वालिद के जनाजे को मैं कंधा नहीं दे सका, वालदा को कब्र में नहीं उतार सका, बीवी के इंतकाल की खबर भी जेल में मिली। इतना बड़ा जख्म बर्दाश्त कर गया, लेकिन पाकिस्तान पर जख्म नहीं लगने दिया। जैसे ही उस शख्स को इक्तदार जाता नजर आया, पाकिस्तान पर हमला किया। साकिब निसार ने बानी पीटीआई को सादिक और अमीन का सर्टिफिकेट देकर मुल्क पर जुल्म किया। मुझे जेल भेजने वाले इस्तीफे देकर घर जा रहे हैं। आप चाहें या ना चाहें, बानी पीटीआई तो इस इलेक्शन से आउट हैं। अब मुकाबला तीर और शेर के दरमियान है, कोई और नहीं रहा। बिलावल भुट्टो का डीआई खान में खिताब। कहा, नून लीग तासुर दे रही है, नवाज शरीफ 4थी बार वजीर आजम बन चुके, मैं आपके लिए शेर के शिकार का बंदोबस्त करूंगा। सिर्फ पीपल्स पार्टी 3 नस्लों से अवाम के साथ है। अवाम की मुश्किलात का रायबंद वालों को अंदाजा नहीं। अगर वही नफरत की सियासत चाहते हैं तो बेशक अपना वोट आजाद उम्मीदवार, किताब या बिल्ली को देकर जाया कर दें। सुना है मौलाना तो वोट मांगने भी नहीं आया तो वो भी आउट हो गए। कहा गया है बहुत ठंड है, बर्फबारी है, इंतखाबी मुहिम मुश्किल हो गई। आज डीआई खान में सूरज भी निकला है, मौसम भी बहुत अच्छा है। उनका क्या बनेगा जो ठंड और बर्फबारी की वजह से इलेक्शन नहीं लड़ना चाहते थे? एक पार्टी दिन रात बात करती है कि मुनाजरा कर लो। किससे मुनाजरा करूं मैं, जहां पर स्कूल के अंदर न डेस्क है न पेन है, दाखिला मिलना तो दूर की बात, कोई स्कूल छत कुछ नहीं। मैं कहता हूं कि बुलाएं मुझे, मुनाजरा भी हो जाएगा, मुकाबला भी हो जाएगा, मुआवजा भी हो जाएगा। हेर फेर नहीं, सिर्फ शेर। एक पार्टी दिन रात कहती है कि हमसे मुनाजरा कर लो। किससे मुनाजरा कर लूं, जहां स्कूल में बच्चों के पास टेस्ट नहीं है। शहबाज शरीफ का लाहौर में खिताब। बोले, पानी कराची में नहीं मिलता, यहाँ तो सड़कें भी धोई जाती हैं। लाहौर में सड़कें साफ करने के लिए टैंकर्स पानी लाते हैं।
नवाज शरीफ वजीर आजम बने तो कराची में पानी टैंकर्स नहीं नलकों में आएगा। मुल्क के हालात बुरे हैं, इस्लामाबाद वालों को कुछ पता नहीं। हम अवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक पाकिस्तान को बदलेंगे। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का कहूटा में खिताब, कहा मुझे कहूटा के पहाड़ों से भी प्यार है। गैस न होने की वजह से ये जंगल गंजे हो रहे हैं। आसिफा भुट्टो की क़यादत में बदीन में इंतखाबी रैली, खिताब में कहा हमने दिल के इलाज के लिए NICVD बनाया, बच्चों के लिए चाइल्ड फाउंडेशन, किडनी के इलाज के लिए SIUT बनाया। इक्तदार में आकर मजदूर कार्ड और यूथ कार्ड देंगे, घर बना कर देंगे, तनख्वाहें दुगनी कर देंगे। 8 फरवरी को तीर पर मोहर लगाकर बिलावल भुट्टो को वजीर आजम बनाए। अमीर जमाते इस्लामी सिराजुल हक का साइफर केस पर आजाद और गैर जानिबदार कमीशन बनाने का मुतालबा। कहते हैं बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी को साइफर केस में सजा पर अफसोस है। समाअत खुली अदालत में होनी चाहिए थी ताकि इंसाफ के तकाजे पूरे होते। साइफर केस के हकायक पूरी कौम के सामने आने चाहिए। पहली बार हुआ है अमरीकी मुदाखलत सरकारी हलकों में जेर बहस आई। PTI क़यादत को फैसले के खिलाफ अपील का हक हासिल है। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के चेयरमैन जहांगीर तरीन ने कहा जो किया वो भुगतना पड़ेगा। अल्लाह सबको हिदायत दे कि गैर कानूनी काम ना करें। क्या आज ही सजा का ऐलान करना है? तेज रफ्तारी से लगता है सारे फैसले आज होने हैं। तोशाखाना केस की समाअत में बानी PTI का एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर से मुकालमा, कहा आपने हमारा हक के दिफा खत्म किया, गवाहों पर खुद जिरह करना चाहता था। गुजारिश है कि हमारा हक के जिरह बहाल किया जाए। झूठे गवाहों को बेनकाब करना था। अहलिया को तोशाखाना केस में जबरदस्ती घसीटा गया। मेरे ऊपर जो इल्जाम है मेरे खिलाफ झूठे गवाहों को पेश किया गया। अदालत ने बुशरा बीबी का 342 का बयान कलमबंद कर लिया। बानी PTI का बयान आज रिकॉर्ड किया जाएगा। बानी PTI के वकला की जानिब से हक के जिरह बहाल करने की दरखास्त मुस्तरद कर दी गई। दौरान समाअत एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर की तबीयत नासाज, समाअत में 6 बार वक्फा किया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना और 190 मिलियन पाउंड केस में जेल ट्रायल के खिलाफ बानी PTI की दरखास्तें खारिज कर दी। सिब्बी में जिना रोड पर धमाका, 4 अफराद जाँ बहक, 5 जख्मी। धमाके के वक्त PTI की रैली गुजर रही थी। पुलिस का कहना है धमाका मोटरसाइकिल में नस्ब बारूदी मवाद का था। पुलिस ने इलाके को घेरे में लेकर सर्च ऑपरेशन किया। इलेक्शन कमीशन का सिब्बी धमाके का नोटिस, फौरी रिपोर्ट तलब कर ली। PTI की मुजम्मत, कारकुनों की शहादत पर गहरे दुख का इजहार, कहा धमाका इंतखाबात पर डाके का माहौल पैदा करने के मुतरादिफ है। रैली पर हमला निगरां हुकूमतों की नाकामी है। दहशतगर्दों ने खुदकुश बमबारों के साथ मच और कोलपुर में हमला किया। कानून नाफिज करने वाले इदारों ने हमला कामयाबी से पसपा कर दिया। ISPR का कहना है फायरिंग के तबादले में फोर्सेस के 4 अहलकार शहीद हुए। मरबूत अंदाज में जवाबी ऑपरेशन में 3 खुदकुश बमबारों समेत 9 दहशतगर्द मारे गए। कार्रवाई के दौरान 2 बेगुनाह शहरी भी शहीद हुए। सिक्योरिटी एहलकारों का दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में भरपूर अज़्म का इरादा। ISPR का कहना है फोर्सेस देरपा अमन और इस्तेहकाम के लिए कानून नाफिज करने वाले इदारों के साथ खड़ी है। कराची में बादल बरस पड़े। नाजमाबाद, साइट एरिया, FB एरिया, सदर समेत मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश। मुल्क के बालाई इलाकों में बर्फबारी, स्कर्दू में रास्ते बर्फ से ढक गए। स्वात के सयाहती मुकामात पर 4 सू फैली बर्फ ने नजारे सहर अंगेज कर दिए। मान सहरा और एबटाबाद में दरख्तों और पौधों ने भी बर्फ की चादर ओढ़ ली। शांगला में भी हर तरफ सफेदी। नवाज शरीफ का सियासी नुकसान तो पूरा हो गया। नवाज शरीफ की सजा पर मिठाई बांटने वाले को आज सजा हो गई। मरियम नवाज का हारूनाबाद में खिताब, कहा यह सियासी मुकदमा है ना PTI सियासी जमात। इस जमात से दहशतगर्दों जैसा सुलूक होना चाहिए। नवाज शरीफ ने कौम की खातिर कुछ जाती नुकसान उठाए, जो जुल्म हुआ सह लिया। कौम, वतन, मिट्टी के साथ गद्दारी नहीं की। नवाज शरीफ ने आपका सर झुकने दिया, न कभी झुकने देगा।
اپنی ناکامی دیکھ کر، اپنی ہار دیکھ کر پیپلز پارٹی والے دہشت گردی پر اتر آئے ہیں. 3 ماہ میں ہمارے 6 معصوم ساتھیوں کو شہید کر دیا. اپنی ناکامی دیکھ کر پیپلز پارٹی والے دہشت گردی پر اتر آئے ہیں. ہم نے لڑائی کا فیصلہ کر لیا تو تمہیں چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی. ایم کیو ایم رہنما مصطفیٰ کمال کا کراچی کے علاقے اورنگی ٹاؤن میں کارکنوں سے خطاب. ہم نے حرام نہیں کمایا جو ہمیں مرنے سے ڈر لگتا ہو. اپنے غنڈوں کو لگام دو. ہم لڑنا خوب جانتے ہیں مگر لڑنا نہیں چاہتے. ہمیں لڑائی پر مت اکساؤ. پی پی والوں، ہم شہیدوں کے وارث ہیں. تم گولی یا موت سے نہیں ڈرا سکتے. ایم کیو ایم کے وفد کی گورنر سندھ کامران ٹسوری سے ملاقات. ناظم آباد میں کارکن کے قتل اور تصادم سے متعلق آگاہ کر دیا. کامران ٹسوری نے کہا ناظم آباد واقعے کی غیر جانبدارانہ شفاف تحقیقات کی جائیں. تو یہ جو تعلیمی نسل کشی ہے اس کا مقابلہ بھی بچوں آپ کو کرنا ہے ہمارے ساتھ مل کر. ہم انشاءاللہ آپ کے لیے لڑ رہے ہیں. سب انتخابات میں مصروف ہیں. سب جو ہے وہ اپنے اپنے کاموں میں لگے ہوئے ہیں. کراچی کے طلباء کو فیل کر کے تعلیمی نسل کشی کی جا رہی ہے. دیگر جماعتیں انتخابی مہم اور ہم طلباء کے حقوق کے لیے لڑ رہے ہیں. اقتدار میں آ کر بجٹ میں سے تعلیم پر اربوں روپے خرچ کریں گے. سرکاری سکولز کو ماڈل سکولز بنائیں گے. حافظ نعیم الرحمان کا اورنگی ٹاؤن میں بنو قابل ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ کی تقریب سے خطاب. کہا کراچی سے مینڈیٹ لینے والوں نے یہاں کے عوام کا استحصال کیا. اورنگی ٹاؤن میں خندقیں کھودی گئیں اور یہاں کے لوگوں کو آپس میں لڑوایا گیا. بنو قابل ٹیسٹ میں موجود طلباء اور طالبات کراچی سمیت پاکستان کا مستقبل ہیں. ہماری راہ میں رکاوٹیں ہیں. ہم ان رکاوٹوں کو عبور کر کے پڑھیں گے اور آگے بڑھیں گے. الخدمت کے تحت آئی ٹی یونیورسٹی بھی بنائیں گے. ایف بی آر اصلاحات سے معاشی نظام کو دستاویزی شکل دینے میں مدد ملے گی. ایف بی آر کی تنظیم نو سے ٹیکس فائلرز میں بھی اضافہ ہوگا. نگراں وزیر خزانہ ڈاکٹر شمشاد اختر کی پریس بریفنگ. کہا کابینہ نے ایف بی آر کی تنظیم نو کی منظوری دے دی. بیرونی قرضوں میں کمی اور ٹیکس محصولات میں اضافہ ہوگا. ایف بی آر میں ڈیجیٹلائزیشن نظام کے نفاذ سے ٹیکس میں کمی اور کسٹم اور ان لینڈ ریونیو کے نظام میں بھی بہتری آئے گی. نئے نظام سے ٹیکس نظام میں آنے والے شعبہ جات بھی ٹیکس دائرہ کار میں شامل ہوں گے. اسلام آباد میں پیٹرولیم کانفرنس کا انعقاد. نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ اور آرمی چیف کی بطور مہمان خصوصی کانفرنس میں شرکت. وزیر اعظم نے کہا تیل اور گیس کے ذخائر کی تلاش کے لیے مشترکہ کوششوں کی ضرورت ہے. 2023 میں پاکستان میں کرپشن میں کمی ہوئی. ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے دنیا کے مختلف ملکوں کا کرپشن انڈیکس جاری کر دیا. ٹرانسپیرنسی کے مطابق کرپشن انڈیکس میں پاکستان کا اسکور 29 سے کم ہو کر 27 پر آ گیا، جس سے کرپشن رینکنگ 140 سے کم ہو کر 133 پر چلی گئی. بھارت کا کرپٹ ملکوں میں 39واں نمبر، افغانستان کا 162، بنگلہ دیش 149 اور سری لنکا 115 پر ہے. کرپٹ ترین ملکوں میں سوڈان سر فہرست. ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا کہنا ہے 2024 میں جنوبی ایشیا کے بیشتر ملکوں میں عام انتخابات کی وجہ سے کرپشن میں خاطر خواہ کمی ہونے کا کوئی امکان نہیں. والدہ چاہتی تھی پڑھائی ختم کر کے نوکری اور شادی کروں، اس کے بعد چاہوں تو پاکستان آ کر سیاست کروں. بلاول بھٹو کا سوشل میڈیا پلیٹ فارم کو انٹرویو. چیئرمین پیپلز پارٹی نے بتایا شہادت والے دن والدہ نے والد کو فون کر کے کہا پاکستان آ جائیں. دبئی میں والد مجھے یہ بات بتا ہی رہے تھے کہ والدہ کی شہادت کی خبر ملی. والدہ کی شہادت کے دکھ کو اپنی طاقت بنایا. بلاول کا کہنا تھا میاں صاحب کی حکومت میں والد کی زبان کاٹی گئی، پھر بھی ہم میثاق جمہوریت لائے. میثاق جمہوریت کو تباہ کرنے کے لیے چیئرمین پی ٹی آئی کو لایا گیا. بولے کافی زمانہ ہو گیا ہے کینڈی کرش نہیں کھیلا. لاہور کی اے ٹی سی نے پی ٹی آئی کے روپوش رہنماؤں کی جائیداد قرض کرنے کا حکم دے دیا. عدالت کا میاں اسلم اقبال، حماد اظہر، مراد سعید کی جائیداد قرض کرنے کا حکم. اعظم سواتی، حافظ فرد، علی امین گنڈا پور بھی شامل. منی لانڈرنگ کیس میں مونس الہی اشتہاری قرار، دائمی وارنٹ گرفتاری جاری. جائیداد ضبط کرنے کا حکم. مونس الہی کہتے ہیں ایف آئی اے نے دوبارہ ریڈ وارنٹ کے لیے انٹرپول کو لکھا ہے. الزام لگایا ہے میرے دوست نے میرے والد کی منی لانڈرنگ کے لیے آف شور کمپنی بنائی. یہ اتنے نالائق ہیں.
جس کمپنی کو ہم سے جوڑ رہے ہیں وہ جب بنی میں اور دوست 3 سال کے تھے. صحافیوں کو ہراساں کرنے کے خلاف ازخود نوٹس، سپریم کورٹ کا تحریری حکم نامہ جاری. اٹارنی جنرل نے یقین دہانی کرائی صحافیوں کے خلاف الیکشن تک کارروائی نہیں ہوگی. اٹارنی جنرل کے مطابق ایف آئی اے الیکشن کے بعد صحافیوں کو نئے نوٹس جاری کرے گا. افضل بٹ اور صدر پریس ایسوسی ایشن نے درخواستیں دائر کرنے کا بتایا. عدالت نے کہا آرٹیکل 184(3) کے تحت درخواستیں دائر ہوئیں تو رجسٹرار آفس فوری نمبر الاٹ کرے. سوشل میڈیا رول سے متعلق سفارشات کے لیے حیدر وحید نے 2 ہفتوں کا وقت مانگا. ابصار عالم پر حملے سے متعلق رپورٹ بھی آئندہ سماعت پر پیش کی جائے. تمام فریقین کی رضامندی سے سماعت انتخابات کے بعد تک ملتوی کی گئی. اسرائیلی فورسز کا غزہ میں رہائشی آبادیوں پر حملہ، اسپتالوں اور پناہ گزین کیمپس پر بمباری سے مزید 114 فلسطینی شہید. فلسطینی شہداء کی مجموعی تعداد 26,751 ہو گئی. انروا کے پناہ گزین کیمپ پر بھی حملہ، درجنوں فلسطینی گرفتار. سہولی فوج نے نور شمس کیمپ میں بجلی اور پانی کی لائنوں کو تباہ کر دیا. مغربی کنارے میں ابن سینا اسپتال میں حملہ کر کے اسرائیلی فورسز نے 3 فلسطینی شہید کر دیے. حماس کے جوابی حملے، جنوبی غزہ میں اسرائیلی فوج کے متعدد ٹینکس اور بلڈوزر تباہ کر دیے. قطری وزیر اعظم کا کہنا ہے جنگ بندی سے متعلق معاہدے میں مثبت پیش رفت متوقع ہے. جونیئر شاہین چھا گئے. انڈر 19 ورلڈ کپ کے سپر 6 مرحلے میں آئرلینڈ کو 3 وکٹوں سے ہرا دیا. احمد حسن نے 57 رنز کی میچ وننگ باری کھیلی. آئرش ٹیم پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 181 رنز پر آؤٹ ہوئی. عبید شاہ کی 3، علی رضا، احمد حسن اور عامر حسن کی 2 وکٹیں. آل راؤنڈ پرفارمنس پر احمد حسن پلیئر آف دی میچ قرار. نو ڈاؤٹ اعظم سائم ایوب کی بات کی، سارے بڑے ٹیلنٹڈ بچے ہیں. یہ جب تک آپ اپنی بینچ کو اسٹرانگ نہیں کریں گے آپ اسی طرح اسٹرگل کریں گے. اپنی بینچ کو اتنا اسٹرانگ کریں کہ کل کو بابر نہ ہو، شاہین نہ ہو، رضوان نہ ہو تو اس کی جگہ بیٹھا ہوا پیچھے پلیئر اتنا ہی تگڑا ہو. اعظم خان اور سائم ایوب اچھے کھلاڑی ہیں، دونوں کو مزید مواقع دینے چاہیے. سابق کپتان شاہد آفریدی کہتے ہیں جب تک بینچ اسٹرینتھ مضبوط نہیں ہوگی قومی ٹیم مشکلات کا شکار رہے گی. تجربے کرنے ہیں تو جلدی کریں، ورلڈ کپ سر پر ہے. ایشیا کپ کا اگلا میزبان کون ہوگا؟ ایشین کرکٹ کونسل کے حکام آج انڈونیشیا کے شہر بالی میں سر جوڑ کر بیٹھیں گے. تمام بورڈ ممبر اجلاس میں شرکت کریں گے. ایشیا کپ کی میزبانی پر تبادلہ خیال کیا جائے گا. متحدہ عرب امارات اور عمان میزبانی کی دوڑ میں شامل ہیں. غیر ملکی میڈیا کا کہنا ہے ایشیا کپ کا اگلا ٹورنامنٹ T20 کی طرز پر کھیلا جائے گا. میٹنگ میں ایشیا کپ کے نشریاتی حقوق پر بھی